अस्सलाम वालेकुम नादरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादर गुरामानी। नादरीन, इस वक्त इंतखाबात की तारीख जो है वो तो सामने आ चुकी है, लेकिन जो सियासी जमातें हैं उनकी जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार अभी भी सामने आ रहा है। लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की जा रही है, लेकिन इसी के साथ साथ ये भी तासुर दिया जा रहा है ख़ास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से कि नवाज़ शरीफ साहब की वापसी जो है उस हवाले से कई सवालात जो हैं वो उठाए जा रहे हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने कराची में जो जलसा किया उसमें भी वाज़े उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया। इसी के साथ साथ अख्तर मेंगल साहब की गुफ्तगू भी आपके सामने है जो उन्होंने सवालात उठाए। तो इस वक्त क्या तहरीक इंसाफ जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है, क्या वो तहफ़्फ़ुज़ात दुरुस्त हैं या ओवरऑल इस वक्त सूरत हाल क्या है या आगे क्या होने जा रहा है, इसी पर हम बात करेंगे। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम निकाला। सर, इस वक्त जैसे हम बात कर रहे हैं कि आप भी इंतखाबात की तरफ जा रहे हैं, आपका बड़ा एक वाज़ेह मुतालबा था कि आप इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें। फाइनली इलेक्शन की तारीख का ऐलान तो हो गया है, आगे सूरत हाल आपको क्या नज़र आ रही है? थैंक यू नादिर। मैं समझता हूँ कि इंतखाबात की तारीख का ऐलान होना बहुत खुशाइंद बात है, क्योंकि ये एक आइन की जो है ना वो नफ़ी या आइन की जो के हुक्म में ताख़ीर जो है वो किसी तौर पर भी जो अच्छी बात नहीं थी। और मैं समझता हूँ कि एक उसके अलावा मुल्क में एक गैर यकीनी की सूरत हाल थी, लोग तज़ब्ज़ुब का शिकार थे और हर जगह यही बहस हो रही थी कि कोई इलेक्शन होगा नहीं होगा। उससे मैं समझता हूँ कि एक ऐसी फ़िज़ा कायम हो रही थी जिसमें मैं समझता हूँ कि किसी को भी कुछ इल्म नहीं था, तासुर ये मिल रहा था। तो बहुत अच्छा हुआ। अब जो है वो 8 फरवरी की जो तारीख़ मुकर्रर हो गई है, तो इंशाअल्लाह ताला मुझे यकीन है कि उस पर इंतखाबात होंगे। रही बात आपने कि जो जमातों की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार किया जा रहा है या उनकी तरफ से कुछ शिकायत आ रही हैं, तो बिल्कुल इस सिलसिले में मैं ये कहता हूँ कि जो भी पार्टी हो, जिसकी भी कोई शिकायत हो, तो उसको एड्रेस करना जो है इलेक्शन कमीशन का काम है। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो हैं वो मैं समझता हूँ कि एक बड़ा सीजनड और बड़े एक रीजेंट ब्यूरोक्रेट हैं, तजर्बे वाले हैं। तो ये मामलात आते रहते हैं इलेक्शनों में, और बेहतर यही होता है कि वक्त से पहले उनको एड्रेस कर लिया जाए। और उसके लिए देखें ना, एक तो है स्पेसिफिक ख़दशात। लेवल प्लेइंग फील्ड जो है इसमें बहुत सारे अवामल होते हैं। मेरे नज़दीक एक लेवल प्लेइंग फील्ड जो है, मैं समझता हूँ मेरे रास्ते में ये रुकावट अगर है तो ये लेवल प्लेइंग फील्ड की नफ़ी करते हैं। आपके जहन में कोई आपको दूसरा एक्सपीरियंस हो रहा है उसी वक्त, मिसाल के तौर पे अगर डीलिमिटेशन है, तो मैं समझता हूँ कि एक हल्का ही ख़राब हो गया है, तो उसमें भी वो समझता है कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। इसी तरह अगर कोई ब्यूरोक्रेसी है, मुल्क की एडमिनिस्ट्रेशन जो है किसी एक शख्स का ज़्यादा साथ दे रही है, दूसरे का कम दे रही है, एक की बात जो है वो बहुत मानी जा रही है, दूसरे को इग्नोर किया जा रहा है, तीसरे को अंडरमाइन किया जा रहा है, तो ये भी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। फिर उसके बाद आता है कि भाई आप जलसे करते हैं तो उसमें आपको जो है वो कितनी सहूलत दी जाती है, आपको कितनी जल्दी परमिशन दी जाती है, आपको अपनी जगह पर इलेक्शन पसंद की जगह पर करने दिया जाता है या नहीं, या आपकी मूवमेंट्स जो हैं वो उसी तरह फ्री हैं जिस तरह दूसरे की हैं। तो ये सारे अवामल बैठ कर नादर, जब तक देखें ना, हम अगर इन चीज़ों में उलझे रहेंगे और इन चीज़ों को हम मैं समझता हूँ कि नज़रअंदाज करते रहेंगे, तो एक बिल्टअप बनता जाता है और फिर वही बदकिस्मती होगी, फिर वही एक विशियस सर्कल होगा कि जहाँ पर मतलब है कि इलेक्शन का रिजल्ट कुछ मान रहे हैं, कुछ नहीं, जो जीत गया है वो कहता है ये बहुत साफ शफाफ था, जो हार गया वो कहते हैं कि नहीं जनाब ये तो बिल्कुल ही गैर जानबदाराना नहीं था, इसमें रिगिंग हो गई, अवाम के मैंडेट पे डाका है। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि ये चीज़ें इलेक्शन के साथ साथ जिस तरह डीलिमिटेशन है, वोटर लिस्टें हैं, उस तरह इसकी तैयारी करना भी ज़रूरी है कि जैसे ही किसी ने बात की फौरी तौर पर उसकी वजाहत करें कि फरमाइए कहाँ आपको शक गुजर रहा है कि आपके साथ ज़्यादती हो रही है, हम उसको अभी एड्रेस करेंगे।
لیکن اگر جائز مطالبہ ہے اس میں دیر نہیں کرنی چاہیے. لیکن اسپیکر صاحب اس وقت اگر آپ دیکھیں تو کئی جماعتوں نے یہ بھی کہا کہ نواز شریف صاحب کی انتخابات سے چند دن قبل جو واپسی ہے وہ بھی کسی سمجھوتے کے تحت ہے. تو بطور اسپیکر آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میں اس بحث میں تو نہیں جاؤں گا کہ سمجھوتا ہے یا نہیں ہے جیسے یہ، لیکن ایک بات اگر فرض کریں، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کا الیکشن میں ملک میں ہونا ہے خوش آئند بات. ایک وہ بھی ایک بڑی پارٹی کے لیڈر ہیں. دیکھیں اب مثال کے طور پر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں، اچھی بات جی، لیکن اگر ان کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یا بیوروکریسی کی طرف سے یا ایڈمنسٹریشن کی طرف سے یا ان کو کوئی اگر آسانیاں پیدا کی جا رہی ہیں جو دوسری جماعتیں سمجھتی ہیں کہ ہمارے پاس وہ سہولیات نہیں ہیں، تو پھر میں سمجھتا ہوں یہ قابل اعتراض بات ہوگی اور پھر ایک جواز مہیا ہوگا. الیکشن کیوں کراتے ہیں؟ الیکشن اس لیے کراتے ہیں کہ ایک ایسی عوام کی چنی ہوئی حکومت مارز وجود میں آئے کہ جو پاکستان کے عوام کے مسائل حل کرے، ملک میں افراتفری غیر یقینی کی کیفیت ختم کرے اور لوگوں کو کوئی جواز نہ ہو اس پر اعتراض کرنے کے لیے. وہ سکون سے 5 سال بیٹھے، اپنے پلان بنائے، پالیسیز بنائے اور ملک کو آگے بڑھائے. تو سر ایک میں جو بات، اگر آپ کے الیکشن ہی داغدار ہو جاتے ہیں، جی، آپ کے الیکشن پر ہی لوگ انگلی اٹھا دیتے ہیں، تو پھر جو حکومت بنے گی وہ بہت کمزور ہوگی، بہت فریجائل ہوگی. اس کو جگہ جگہ آپ کو سہارے دینے پڑیں گے، جائز ناجائز اس کے لیے کرنا پڑے گا اور وہ حکومت ڈیلیور نہیں کر سکتی. یہ تو بالکل پتھر پہ آپ لکھا ہوا سمجھیں کہ جو حکومت کسی ادر دین جو پبلک مینڈیٹ سے آئے گی یا کسی چلاکی سے آئے گی یا کسی سازش سے آئے گی یا کسی اور ڈرامہ بازی سے آئے گی، اس میں حکومت چلانے کی سکت نہیں ہے. اب وہ وقت گزر گیا ہے نادر، اب دنیا بہت آگے چلے گی اور اب اگر وقتی طور پہ لوگ چپ بھی کر جاتے ہیں تو وہ ایک لاوا جو ہے وہ بنتا رہتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کا اپنا کردار بھی ایک ہونا چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کی عزت بھی کریں، احترام بھی کریں، اچھا ماحول بھی قائم کریں. اب دیکھیں نا، اگر آپ یہ ماحول خود نہیں بناتے تو پھر ہم کہتے ہیں جی اسٹیبلشمنٹ خراب کر رہی ہے ماحول، وہ کیا کرے گی؟ پھر ایڈمنسٹریشن کیا کرے گی؟ پھر بیوروکریسی کیا کرے گی؟ خود آپ بنائیں اپنا ماحول، ایک دوسرے کی عزت کریں، احترام کریں، رول آف گیم کو جو ہے وہ آپ فالو کریں اور ایک مہذب طریقے سے آپ الیکشن میں جائیں. اب یو کے میں کیا اس طرح ہوتا ہے جو یہاں پر ہوتا ہے مارا ماری؟ کیا اتنی گالیاں وہاں دی جاتی ہیں؟ اعتراض ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن جائیں ایک فریلی، آپ سارا دن ووٹنگ ہوتی ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ووٹ ہو یا نہیں. یہاں تو قیامت بپا ہو جاتی. یہاں تو ایک نزا کی صورتحال ہے نا کہ ملک میں الیکشن آ گئے، ہر چیز سٹینڈ سٹل ہے، کچھ نہیں ہو رہا، کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی اور گفتگو نہیں ہے، کوئی بات چیت نہیں ہے، صرف الیکشن ہم کھیلتے ہیں. آؤٹ کم، وٹ از دی آؤٹ کم؟ اگر تو آؤٹ کم ملک کے لیے ہے، پاکستان کے عوام کے لیے ہے تو یہ سب قربانی دینا جائز ہے. اگر اس کے لیے نہیں ہے تو یہ بالکل ناجائز اور حرام. لیکن اسپیکر صاحب اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو تحریک انصاف یہ بھی کہہ رہی ہے کہ ان سے بلے کا نشان جو ہے وہ چھینا جا رہا ہے یا کوشش کی جا رہی ہے. بطور اسپیکر آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک پارٹی کو انتخابی عمل سے باہر رکھا جاتا ہے تو یہ درست عمل ہوگا؟ دیکھیں کل چیف الیکشن کمشنر نے بڑے واشگاف الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ نہیں بلے کا نشان ہوگا. اب ہم لوگ بھی کیا کرتے ہیں بحیثیت ایک پولیٹیکل پارٹیز کے اور پاکستانیز کے کہ ہم اپنے جو کوئی چیز ہمارے ذہن میں آ جائے اس کو ایک خدشہ بنا کر اس کو ہم اتنا زیادہ اس کو پھیلانا شروع کر دیتے ہیں کہ اس کا وجود ہی نہیں ہوتا. دیکھیں نا، ایک بات یہ ہے کہ آپ نے بات کر دی، چیف الیکشن کمشنر صاحب نے کلیریفائی کر دیا، اوکے. ہم لوگ یہی خدشات ہے کہ پتہ نہیں الیکشن کرائیں گے یا نہیں کرائیں گے، تاریخ آ گئی، اب یہ ختم ہونا چاہیے. اب آگے دیکھیں شفاف انتخابات کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، ملک میں لا اینڈ آرڈر کو کس طریقے سے ہم نے جو ہے وہ صحیح رکھنا ہے، خطرات سے ہم نے کس طریقے سے بچنا ہے. اسی دوران مطلب ہے یہ جو 3 مہینے کی بڑی امپورٹنٹ ڈیز ہیں، اس میں آپ نے اپنی اکانومی کو کم سے کم جو ہے وہ انڈر پریشر جانے سے کس طرح روکنا ہے. تو مطلب آپ نے یہ چیزیں سوچنی ہے کہ ہم بس ایک چیز پر کر کے اور بس
धमा चौकड़ी मचा देते हैं, कोई अफरा तफरी हला हला होती है। मीडिया को अब बहुत इम्पोर्टेंट रोल करना है नादिर जी। आपने ये चीज़ जब बहुत भी कोई चीज़ भौचाल आया हो ना तो उसकी ट्रेमर को कम करते हैं। वो तो सुप्रीम कोर्ट ने भी अभी कह दिया है कि आप बिल्कुल जी। देखें ना, अब अगर फर्ज करो आग लगी हुई है तो उस पर पानी डालना है ना जी। हम उस पर तेल तो नहीं डाल सकते। लेकिन सर जो आप इंतखाबात की तरफ जा रहे हैं तो अब ये भी बातें चल रही हैं कि इत्तेहाद किससे होगा, ये भी बातें चल रही हैं कि पीपल्स पार्टी का पीटीआई के साथ इत्तेहाद हो रहा है। आप बताएंगे कि क्या वाकई बातचीत हो सकती है? मैं समझता हूँ कि हम सबको तमाम पाकिस्तानियों को उनको ये अल्लाह ताला ने भी हक़ दिया है, पाकिस्तान के आइन ने हक़ दिया है कि वो जिसको चाहें वोट करें। साफ शफाफ और गैर जानबदाराना इंतखाबात कराना जो है वो इलेक्शन कमीशन का काम है और पाकिस्तान के हर वोटर को इज़्ज़त और तौक़ीर के साथ अपनी मर्ज़ी से उसको वोट कास्ट करने का मौका मिलना नंबर 1। अब ये खदशात जो है ना इनको बार बार रिपीट ना किया जाए। अगर कोई एक स्पेसिफिक या 2 या 3 स्पेसिफिक एतराज़ात हैं कि ये वो बात है कि जिसकी वजह से मैं समझता हूँ कि मुझे जो है वो इस हक़ से महरूम किया जा रहा है तो वो बिल्कुल जाए इलेक्शन कमीशन के पास वही फोरम है। और अगर एक जनरलाइज्ड हम बात करके जी ये नहीं ठीक, उससे फिर मैं आपको बताऊँ ना दुख की बात ये होगी कि इतनी बड़ी एक्सरसाइज करने के बाद आप उसको कंट्रोवर्शियल हो गया, फिर कैसे डिलीवर करेंगे? अगर तो यही मतलब सिर्फ इतना है कि एक बंदा आता है, दूसरा बंदा आता है, तीसरा बंदा आता है, 4-6 बंदे मैदान में उतरते हैं, कोई एक जीत जाता है तो 2-3 हार जाते हैं, एक जो है वो ढोल बजा ले, दूसरा जो है वो घर में खामोशी से बैठ के गालियां दे या कोई एतराज़ात उठा ले। अगर तो इतना ही है तो फिर तो ठीक है जैसे हो रहे हैं। लेकिन अगर इस सिस्टम ने डिलीवर करना है, अगर इस सिस्टम ने आगे बढ़ना है, अगर इसने पाकिस्तान की खिदमत करनी है तो फिर हमने जहां हम हर चीज़ की कॉपी तो यूरोप की करते हैं, जो नहीं करनी चाहिए नकल वो भी करते हैं, तो फिर ये भी कर लें कि जमहूरियत को ऐसी कैसे। लेकिन स्पीकर साहब आप जिस हाउस के कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं, आप समझते हैं कि आपके साबिक रुकन अख्तर मेंगल साहब ने पार्लियामेंट हाउस के सामने धरना भी दिया, मुजाहरा किया, माजी में वो तहरीक इंसाफ को छोड़ के अपने 6 नुकात लेकर वो आपकी तरफ आए थे। आप क्या समझते हैं कि उनके 6 नुकात पर अमल दरामद क्यों नहीं हो सका? देखिए मैं आपको बताऊं कि ये तो खैर लंबी बहस हो जाएगी और मुझे शायद इस पे बहुत कम बात करनी चाहिए जी। देखिए एक है ना आपके मुल्की मफादात, एक आपके सूबाई मफादात, एक आपके बिल्कुल ही आपके ज़िले के, आपके शहर के, आपके गांव के, उसके बाद आपके गली के जी, उसके बाद फिर आपके घर के सामने के मफादात हैं, इसके ऊपर फिर एक पूरी दुनिया के जो है ना वो मफादात की बात है, उस पर भी करना है। ये मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, लेकिन एक चीज़ जो है सबसे मुकद्दम जो है वो मुल्की मफाद है। और ये मुल्क जो है और मुल्की मफाद में ये है, और मैं समझता हूँ कि हर एक की बात सुननी चाहिए, उसका हल निकालना चाहिए, जो जायज़ बात हो उसको बिल्कुल जो है वो ठंडे दिल से बैठ के उस पर गौर करना चाहिए। अगर वो हो जाए तो अच्छी बात है। ठीक। अब मुझे ये बताएं, हम लोग बहैसियत कौम क्या करते हैं? हम 70 साल जो है ना 68-70 साल इस बात में पढ़ रहे कि खैबर पख्तूनख्वा का नाम जो है ये नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस है, इसको चेंज करना है या नहीं करना है। अब वहाँ जो बड़े बड़े फिलोसोफर बैठे थे सो कॉल्ड, तो उनका क्यों क्या हो गया? एक नाम था ना, तो उधर खैबर पख्तूनख्वा हो गया आज, तो क्या हुआ? क्या हुआ? जिसके लिए इतनी मारा मारी थी, इतना रीजनल जमातें जो थी वो एक्टिव हुई थी, इतने नेशनलिस्ट जो थे वो आकर तो मतलब सारी चीज़ को जो है वो एक तलपट किया हुआ था और वो उसको हथियार बनाया हुआ था। तो मुझे बताएं कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और ख़ास तौर पर मैं ये कहूँगा जनाब आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं, उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया और उन्होंने कन्विंस कर लिया कि भाई नाम दे दो, क्या रखा है इसमें, क्यों आप इस पर इसरार बैठते हैं? तो सारे लोग मान गए, सारी जमातें मान गई
اور آپ نے یہ کر دیا تو آج آپ کے لیے آسانی ہے نا. بالکل بالکل. ورنہ آج وہ مسئلہ بھی آپ ساتھ لے کر چل ہوتا رہے. ہے. تو خدا کے لیے وقت کے ساتھ ساتھ مسائل کو ختم کرو, ان کے حل نکالو, آگے بڑھو اور آسانیاں پیدا کرو ایک دوسرے کے لیے اور آگے بڑھو. راجہ صاحب اگر اجازت دیں تو یہاں پر ایک ناظرین شارٹ بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد جو صدر پر تنقید ہو رہی ہے تاریخ دینے کے حوالے سے, اس پر ہم راجہ صاحب سے بات کریں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. اسپیکر صاحب, اس وقت جیسے ہم نے شروع میں ذکر کیا کہ تاریخ کا اعلان تو ہو گیا ہے, لیکن صدر صاحب پہ بڑی تنقید ہو رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی عارف الوی صاحب اپنا آئینی جو ان کا کردار تھا وہ ادا کرنے میں ناکام ہوئے ہیں؟ دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں کہ جس وقت آپ صدر مملکت کے اس پہ عہدے پہ فائز ہوتے ہیں تو یہ آئینی طور پر پاکستان کا سب سے بڑا عہدہ ہے. جی. جس کو جب آپ پارلیمنٹ کہتے ہیں تو پارلیمنٹ بھی قومی اسمبلی, سینٹ اور پریزیڈنٹ آف پاکستان مل کر پارلیمنٹ بناتے ہیں. بالکل. اگر ان میں سے ایک بھی کم ہو تو وہ پارلیمنٹ پر مکمل نہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو کل یا پرسوں یہ معاملات اٹھے ہیں, صدر مملکت صاحب کو اس بات کا میں سمجھتا ہوں ادراک بھی ہے, پڑھے لکھے انسان ہیں اور دھیمے لہجے کے انسان ہیں, تو ان کو کوئی کیا اس طرح کی میں سمجھتا ہوں کہ مجبوری آئی کہ وہ ان کو یہ چیز جو ہے وہ ایک ان کی ذات سے یہ تاثر ابھرا کہ یہ صدر مملکت کے بجائے یہ پی ٹی آئی کو زیادہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو یہ اچھی بات نہیں ہے, اس کو ابھی اجتناب کرنا چاہیے. بہت سارے ممالک ہیں جہاں پہ صدر اور وزیر اعظم دو مختلف جماعتوں کے. بالکل. بہت ابھی ایک روانڈا کا وفد میرے پاس آیا تھا, وہاں اسپیکر اور پرائم منسٹر بھی دو علیحدہ جماعتوں کے ہوتے ہیں. تو معاملات تو چلتے ہیں. بات ہے کہ آپ کس اینگل سے معاملات کو دیکھ رہے ہیں, آپ کس نیت سے جو ہے نا وہ معاملات کو چلانا چاہتے ہیں. ہر قانون, ہر آئین جو ہے اس میں ہر چیز کا خیال رکھا جاتا ہے بناتے وقت, لیکن آپ عمل کرتے ہوئے اس میں سے اگر کوئی رستہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں جو آپ کو نہیں نکالنا چاہتے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہی سب سے بڑی آئین کی نفی ہو جاتی ہے. گو آپ ٹیکنیکلی نہ پکڑے جائیں. تو یہاں پر آپ آئین کی خلاف ورزی دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, جس وقت چیف جسٹس آف پاکستان جو انٹرپریٹر ہے, جی, جو سب سے بڑے میں سمجھتا ہوں ادارہ ہے, فورم ہے, اور وہ سب سے بڑی شخصیت ہے جو میں سمجھتا ہوں ججمنٹ دے سکتی ہے, تو مجھے تو وہ تسلیم کرنا ہے. سر, آپ خود ایک آئینی عہدے پر فائز ہیں, صدر صاحب آئینی عہدے پر بیٹھے ہوئے ہیں. آئینی عہدے پر بیٹھے ہوئے شخص اگر وہ آئین پر عمل درآمد کرنے میں ناکام ہوں تو ان کے بارے میں پھر آئین کیا کہتا ہے؟ آئین تو دیکھیں, آئین کا تو ایک طریقہ ہے, وہ ہر ایک کے لیے جو ہے نا اس کا جو آئین کی خلاف ورزی کرے, خواہ وہ کوئی بھی ہو, تو اس کا ایک نظام حرکت میں آتا ہے, اور اس کو حرکت میں لانے کے لیے بھی ایک طریقہ کار وضع ہے. جی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ کیونکہ سپریم کورٹ نے ایک ریمارکس دے دیے ہیں, جی, تو اس پر ہمیں زیادہ بات نہیں کرنی چاہیے. تو سر, یہ جو پھر اس فیصلے کے بعد جو استعفے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے, آپ سمجھتے ہیں یہ جائز ہے؟ کس چیز کا؟ الوی صاحب سے جو استعفے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے, پارلیمان کے اندر بھی, سینٹ کے اندر ہم نے دیکھا کہ مطالبہ ہوا, آپ سمجھتے ہیں یہ جائز ہے؟ مثال کے طور پہ یہی تو ڈیموکریسی ہے کہ جس وقت آپ کو غلطی کا ارتکاب کرتے ہیں, آپ اپنے منصب سے جو اس کی ایک سیٹ لائن اس سے ڈیویٹ کرتے ہیں یا کسی آئینی شک کو نظر انداز کرتے ہیں, تو آوازیں تو اٹھیں گی. دیکھیں نا, پارلیمان کا مقصد یہ ہے, اگر اس پر بھی کوئی آواز نہ اٹھے, جو چاہے آپ کرتے رہیں, تو پھر یہ چیک اینڈ بیلنس کیسے ہوگا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو خیر معاملہ ہے. اب کیونکہ الیکشن کی ڈیٹ آ گئی ہے, آپ ایک الیکشن موڈ میں چلے گئے ہیں, تو اب ضروری امر یہ ہے کہ اس ملک میں پرامن طریقے سے, صاف شفاف طریقے سے, غیر جانبدارانہ طریقے سے الیکشن ہو جائے, اور اس کی
الیکشن کے نتیجے میں جو لوگ کامیاب ہوں جس کو پاکستان کی عوام مینڈیٹ دے اس کے سپرد کاروبار سلطنت کر دیا جائے اور جن کو جو فرض کرو کہ کم ووٹ لے سکتے ہیں جو وہ اپوزیشن میں بیٹھ کر اپنا اعلیٰ کردار ادا کریں. اسپیکر صاحب آپ نے جو قانون سازی کی, آپ نے جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی, اس کے بعد اب آپ کی جماعت کے اوپر بھی جو ہے وہ تنقید ہو رہی ہے کہ کبھی آپ کہتے ہیں کہ آئین سپریم ہے, کبھی آپ الیکشن ایکٹ کا سہارا لیتے ہیں, کبھی آپ کہتے ہیں صدر کے پاس تاریخ دینے کا اختیار نہیں ہے, جب سپریم کورٹ کہتی ہے تو پھر آپ کہتے ہیں کہ صدر کے پاس اختیار تھا. دیکھیں میں آپ کو کہتا ہوں کہ پارلیمنٹ میں ایسے قوانین تو نہیں بنتے نا جی, وہاں پر بھی بڑی بحث ہوتی ہے, وہاں پر اس کو بڑا اس کی نوک پلک جو ہے وہ درست کی جاتی ہے, اس کو دیکھا جاتا ہے کہ کہیں وہ آئین کے ساتھ متصادم تو نہیں ہے. جی, کوئی قانون بھی, کوئی ایکٹ بھی, کوئی آرڈیننس بھی نہیں بن سکتا اگر وہ آئین کے ساتھ متصادم ہو. اور یہ انٹرپریٹیشن جو ہے وہ بالکل ہم لوگ بھی کرتے ہیں, ہم لوگ بھی اس کا جائزہ لیتے ہیں, لیکن پھر سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ بھی اس کو چیک کرتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ نے بات کی ہے کہ الیکشن ایکٹ جو ہے, الیکشن کرانے کے لیے بھی ایکٹ بنتے ہیں, وہ بھی قوانین ہیں. اب اس میں اگر الیکشن کمیشن نے دیکھیں نا, اب ہم کیوں پیدا ہوتے ہیں, ہم نے بہت زیادہ ایک فائل چلنی ہوتی ہے تو ہمیں ایسے ہی اس کے لیے 10 جگہ کر دیتے ہیں, نہیں پہلے ادھر بھی لے جاؤ یار, اس کے پاس بھی لے جاؤ, اس کے پاس. ایک آپ نے ادارہ بنایا, آپ کہتے ہیں خود مختار ادارہ ہے. جی, الیکشن کے معاملے میں سپریم کورٹ از دی فائنل ڈیسیشن, یو نو, از دی اونلی انسٹیٹیوشن کہ جس نے کرنا ہے, اور آئینی ادارہ ہے وہ. جی, پھر آپ نے پھر یہ بھی لگا دیا چلیں. لیکن میں تو سمجھتا ہوں کہ جتنے آپ سمپلیفائی کریں گے, جتنا آپ مختصر رکھیں گے نا یہ فائلوں کا گھومنا شمنا, اتنی کنفیوژن کم ہوگی. ایک بندے کے ذمہ, ایک بورڈ کے ذمہ, ایک کمیشن کے ذمہ آپ نے کام لگایا ہے, سی دی آؤٹ کم. تو بطور اسپیکر سر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ الیکشن کا معاملہ سپریم کورٹ کی بجائے آپ لوگوں کو طے کرنا چاہیے تھا, سیاسی جماعتوں کو بیٹھ کر طے کرنا چاہیے تھا؟ یس, بالکل میں چاہتا ہوں کہ یہ پارلیمانی کام ہے, پارلیمان کا وجود اس کے ساتھ ڈائریکٹلی لنکڈ ہے. بالکل, الیکشن جو ہے نا وہی تو اس کی الیکشن کے نتیجے میں تو پارلیمان وجود میں آتی ہے نا. تو یہ بس ہے نادر بدقسمتی. ابھی ہمیں اور اس میں جو ہے نا اپنی آگے بڑھنا ہے, اور لیکن رستہ یہی ہے کہ آپ الیکشن کروائیں, اور الیکشن ایسا کروائیں کہ ٹھیک ہے کچھ نہ کچھ اعتراض کرتے ہیں لیکن بحیثیت قوم اس کو تسلیم کر لیے جائے. ماضی میں آپ کو یاد ہوگا, ماضی قریب میں جب صدر صاحب نے الیکشن کمیشن کو مشاورت کے لیے خط لکھا تھا تو چیف الیکشن کمشنر نے انکار کر دیا تھا. آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے اینڈ پر بھی کچھ غلطیاں یا کچھ کوتاہیاں ہوئیں, مشاورت کرنی چاہیے تھی؟ ویسے بھی میں سمجھتا ہوں کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان اگر کسی کو بلاتے ہیں ملاقات کے لیے تو جانا چاہیے. سر جس اسمبلی کے آپ اسپیکر ابھی بھی ہیں, اسمبلی تو اس میں نہیں ہے, الیکشن کی طرف آپ جا رہے ہیں, لیکن سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ بڑی تنقید کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جاتے جاتے آپ نے 56 بل منظور کیے, پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ تمام جو بلز ہیں وہ پیسوں پر آپ نے منظور کیے جو ایوان کے اندر جنہوں نے ووٹ دیا. اس تنقید کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ پیسوں پر دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ بیٹا ایک بات سنیں, بل کیسے انیشیٹ ہوتے ہیں. پرائیویٹ ممبر ڈے کے اوپر یہ بل تھے, 56 تو نہیں تھے لیکن بہرحال یہ یونیورسٹیز کے بل تھے, اور یہ منظور بھی نہیں ہوئے تھے. آپ کو شاید ٹیکنیکلی میں بتاؤں, کیونکہ جب کوئی بھی بل ایک ممبر پیش کرتا ہے تو میں سب سے پہلے اس کنسرنڈ منسٹری کے منسٹر سے پوچھتا ہوں کہ ڈو یو ہیو اینی آبجیکشن, آپ کو کوئی اعتراض ہے؟ تو اگر منسٹر کہے کہ مجھے کوئی اعتراض نہیں, میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا, تو پھر مجھے وہ بل جو ہے وہ ایز اے اسپیکر ہاؤس کے سامنے رکھنا پڑتا ہے ووٹ کے لیے. سمجھتے ہیں نا جی. تو جب وہ اور اگر وہ کہے کہ یہ مجھے اعتراض ہے تو پھر ہم بحث کراتے ہیں, پھر ہم موور کو کہتے ہیں آپ بتائیں بھائی کیوں آپ کرنا چاہتے ہیں, کیوں آپ کا کیا کلیم آپ کو, اور اگر کسی کو آبجیکشن ہے تو وہ بھی بتائے. وہ بھی ممبران سن رہے ہوتے ہیں, اسپیکر تو یہاں ڈیسیژن نہیں دیتا نا. بالکل. دوسرا رہ گیا بات کہ اس کے بعد اگر آپ وہ سارے بل دیکھیں,
उसमें मैंने एक कंडीशन लगा दी थी। अच्छा, मैंने कंडीशन ये लगाती थी कि इट इज़ सब्जेक्ट टू द फुलफिलमेंट ऑफ ऑल द रिक्वायरमेंट्स ऑफ HEC, हायर एजुकेशन कमीशन। अच्छा, जब तक हायर एजुकेशन कमीशन के तमाम जो हैं शराइत उस पर ये पूरा नहीं उतरते तो ये मंजूर नहीं समझा जाएगा। तो ये देखें ना, और वो जिस वक़्त गए वो नहीं हुए मंजूर, वो सेनेट ने रोक ली, क्योंकि हमारी तो स्टैंडिंग कमेटी उसके बाद ख़त्म हो जानी थी। तो स्टैंडिंग कमेटी में गए तो उन्होंने जब ये एक रिक्वायरमेंट देखी मेरी, जिसमें स्पीकर ने ये रिमार्क्स दिए थे कि जब तक हायर एजुकेशन कमीशन की ये शराइत की मुकम्मल जो है उस पर ये अमल दरामद नहीं करते और वो सर्टिफिकेट नहीं देता कि जनाब ये यूनिवर्सिटी ठीक है। अब मुझे ये बताएं कि कोई यूनिवर्सिटी ठीक बना रहा है या गलत बना रहा है, उसका एज ए स्पीकर तो मुझे नहीं इल्म हो सकता। उसके लिए जो हाईएस्ट फोरम है वो हायर एजुकेशन कमीशन है। तो मैंने तो उसकी शर्त लगाई थी। तो लिहाजा ये सियासत में होती हैं बातें, लेकिन तहकीक भी करनी चाहिए और सही तौर पर मामलात की तह तक भी पहुंचना चाहिए। हवा से पकड़ी हुई बातें जो हैं वो हवा में तो घूमती रहती हैं, फिजा को तो ख़राब कर देती हैं, लेकिन हकीकत के साथ उनका कोई ताल्लुक नहीं था। लेकिन इसी के साथ साथ स्पीकर साहब शाहिद खाकान अब्बासी साहब ये भी कहते हैं कि ये असम्बली जो है वो नाअहल थी, नाकाम थी। लेकिन इस पर हम आएंगे, अगर इजाज़त दें तो यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। स्पीकर साहब, यही हम जिक्र कर रहे थे कि शाहिद खाकान, आप खुद साबिक वज़ीर आज़म है, शाहिद खाकान अब्बासी साहब भी उसी ओहदे पर रहे, साबिक वज़ीर आज़म है। वो जिस असम्बली के रुकन रहे उसी असम्बली के बारे में वो कहते हैं कि वो नाअहल थी, नाकाम थी, हम कुछ भी नहीं कर सके। देखिए, मैं शाहिद साहब एक मेरे लिए काबिल एहतराम है, हमारे इसी खित्ते से उनका तल्लक है और इस मुल्क के वो वज़ीर आज़म भी रहे हैं, इसलिए भी उनका बड़ा एहतराम है। बड़े अब वो उन्होंने किस रेफरेंस से असेंबली के ऊपर बात की है तो मैं उसको नहीं जानता, ना मैंने उनकी डायरेक्ट ये बात सुनी है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि हर शख्स के कोई अपने कोई एक, जैसे मैंने पहले कहा कि उनके पास अगर कोई बात है कि जहाँ तक अहलियत की और सलाहियत की बात है जी, तो मैं समझता हूँ कि ये इस असेंबली ने जो उनके अपने जमात के सरबराह थे जनाब शहबाज शरीफ साहब, मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, उनको इसी असेंबली ने इलेक्ट किया और इसकी तमाम कार्रवाई में अक्सर मैंने देखा कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब मौजूद रहे। उन्होंने बड़ी अच्छी तकारीर की, उनकी तजावीज़ में भी वज़न होता था, तनकीद में भी उनका हक़ भी है और होता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि असेंबली की अपनी एक सैंक्टिटी होती है और उसकी अपनी एक है इज़्ज़त और तौक़ीर की बात होती है। अब वो आपको याद होगा कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने जलसे में खड़े होकर लाहौर में वो जो अल्फाज कहते, इतने बुरे अल्फाज के असेंबली के बारे में कि शायद ही किसी दुनिया के मुल्क में किसी शख्स ने भी असेंबली के बारे में बात की हो। लोग तो जब अपने पार्लियामान को अगर कोई उनकी हद तक करता है, उसकी बेइज्जती करता है, तो उसको अपनी बेइज्जती समझते हैं कि ये कोई किसी एक आदमी की तो असेंबली नहीं, किसी एक पार्टी की असेंबली नहीं, ये तो 25 करोड़ लोगों की दानिशगाह है, उनकी जज्बात की अक्कासी करती है। अगर आप उस सिस्टम को सही तरीके से नहीं चला सकते तो ये भी बदकिस्मती है। बहरहाल मैं समझता हूँ कि शाहिद साहब की बात पे कमेंट नहीं करूँगा। नहीं कर, ठीक है स्पीकर साहब। इसी के साथ साथ आजकल एक बड़ा जिक्र हो रहा है फैज़ाबाद धरने का। आपको याद होगा कि पहले माजी में मोहतरमा की जब हुकूमत गिराई गई तो वो मामला भी सुप्रीम कोर्ट में आया था और वो साबित हो गया कि मोहतरमा की हुकूमत जो है वो गिराई गई थी। आप फैज़ाबाद धरने को कैसे देखते हैं? आप समझते हैं कि वो तमाम किरदार, वो हक़ाइक़ सामने आने चाहिए? नादर गोरमानी साहब, मैं तो अब एक किसी वाक़े में जाने के बजाय जी ये कहना चाहूँगा कि देखें, जो कुछ भी होता रहा ना,
اس کا ہم نے آؤٹ کم دیکھنا ہے. ٹھیک ہے. 75-76 سال گزرنے کے بعد ابھی تک ہم اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہوئے. جو حقیقت ہے آپ اس طرف لوگوں کی توجہ کرائیں اور وہ بتائیں اس کی وجہ کیا ہے. اگر ہم نے اچھا کام کیا ہوتا, ہر چیز ہم نے ٹھیک کی ہوتی, تو شاید ہم آج اس جگہ پر تو نہ ہوتے. آج جو ہماری محرومیاں ہیں, جو ہماری مجبوریاں ہیں, جو ہماری عزت میں کمی ہوئی ہے, جو ہم قوموں کی دوڑ میں پیچھے رہ گئے ہیں, تو اس کے ریزن ہے نا, وہ کو بلا وجہ تو نہیں ہے. اللہ کو تو یہ نہیں منظور نا کہ ہم پیچھے رہ جائیں. بالکل. اللہ نے تو کہا ہے کہ آپ جو بھی کوشش کرے گا اس کو ملے گا. ہم نے اگر صحیح ڈائریکشن پر کوشش کی ہے, نہیں کی ہے, تو اس کا یہ ہمیں سامنا ہے اس وقت حالات کا. اب ہمیں سوچنا یہ ہے کہ کیا ہم ماضی میں ہی چلتے رہیں جی, یا مستقبل بھی کوئی چیز ہے جس میں ہم نے قدم رکھنا ہے. اور مستقبل اور حال میں کوئی بہت دوری نہیں ہوتی. تو سر کیا کرنا چاہیے آپ کی تجویز؟ ابھی میں سمجھتا ہوں, میں نے بہت دفعہ کہا ہے کہ آپ جو بھی ایک قرآن پاک میں بھی ہے مشاورت, وہ تو کہتے ہیں کہ اگر کوئی نہیں ہے تو دیوار کے ساتھ بھی مشورہ کر لو. مشورہ کریں, بٹھائیں سب کو. جی. اور یہاں تو یہ ہے نا کہ ایک بندے کے ذہن میں کوئی ٹیکنیکل یا کوئی اس نے کہا کہ نہیں ایسا کر لیں, پھر 6 مہینے کے بعد کہتے ہیں نہیں ایسا تو نہیں ہو سکتا. تو یہ جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, آپ کے ملک کی پارٹیز ہیں, ان کو بٹھائیں. جو غلط کرتے ہیں ان کے لیے قانون ہے, جائیں قانون کو فیس کریں, عدالتوں کو فیس کریں. لیکن جب آپ سیاست کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, تو میں کوئی ججمنٹ نہ دوں کسی کے بارے میں. تو سر یہ جو سیاسی جماعتوں کے خلاف یا حکومتوں کے خلاف جو دھرنے, جو مظاہرے, جو سازشیں ہوتی ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں ان کا اپنا ہی کردار ہوتا ہے؟ وہ بھی جماعتیں ہیں نا. اب مثال کے طور پر جہاں جس وقت حکومت تھی پاکستان مسلم لیگ کی, جی, تو باہر عمران خان صاحب کھڑے تھے, پتہ نہیں انہوں نے ریکارڈ قائم کیا تھا, پتہ نہیں میں کتنے دن رہا ہوں, اس پر ان کو بڑا فخر بھی ہے. چائنا کا جو سربراہ تھے وہ آ رہے تھے, ان کا دورہ کینسل ہو گیا. آپ کا سارا نظام تلپٹ ہو گیا. لوگ جو تھے کہ آپ کے دفاتر میں فیڈرل گورنمنٹ کے نہیں آ سکتے تھے, سیکریٹریٹ تقریباً بند تھے, نیشنل اسمبلی بند تھی, پی ٹی وی پر حملے ہو رہے تھے. تو یہ کیا ہے؟ اور اس کے بعد آپ فخر سے یہ کہیں کہ میں نے اتنے دن جو ہے میں کل فلاں شہر بند کروں گا, فلاں بند کروں گا. بھائی آپ ہمارے مخالف ہیں یا ہمارے سربراہ ہیں؟ جی. آپ اس ملک کو لیڈ کرنے کے لیے آئے ہیں یا اس کو تباہ کرنے کے لیے آئے ہیں؟ اس کا کام چلانے کے لیے آئے ہیں یا اس کا کام روکنے کے لیے آئے ہیں؟ تو یہ رویے پہلے ٹھیک کرو, اس پہ بٹھاؤ نا لوگوں کو, کوئی ڈائلاگ اوپن تو کرو. تو سر آپ سمجھتے ہیں انٹرا پولیٹیکل پارٹیز ڈائلاگ اوپن ہونے چاہیے. اگر اجازت دیں تو یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. اسپیکر صاحب, جو باتیں ہو رہی ہیں آپ سمجھتے ہیں یہ مناسب ہیں؟ کبھی کہتے ہیں جنرل باجوہ صاحب کو بلائیں, کبھی کہتے ہیں جنرل فیض صاحب کو بلائیں. بس یہ پیٹتے رہیں, روتے رہیں, 1 انچ آگے نہیں بڑھ سکیں گے. 1 انچ میں دعوے کے ساتھ آپ کو کہتا ہوں گورمانی, یہ وتیرہ ہی ٹھیک نہیں ہے کہ ہر 2-3 سال کے بعد آپ بالکل پیچھے چلے جائیں. گزرے وقت کی پٹاری کھول کے بیٹھ جاتے ہیں. بابا جن قوموں نے آگے بڑھی ہیں, جو قومیں جنہوں نے ترقی کی ہے, وہ فارورڈ لوکنگ قومیں ہوتی ہیں, وہ تو آگے جاتی ہیں. ان کا کیا کام ہے کہ ہر جو ہے وہ 10 منٹ کے بعد بیٹھ جائیں تو گزرے وقت کو جناب لے کر, جس وقت وہ وقت ہوتا ہے اس وقت کوئی بات نہیں کرتا. اس وقت گونگ, یہ بزدلی کی نشانی. ایک زندہ قوم جو ہے وہ اگر غلط کام ہو رہا ہے تو اس وقت کہتی ہے یہ غلط ہو رہا ہے. 5 سال گزرنے کے بعد جو ہے وہ سارا اٹھ جاتے ہیں. جو اس وقت کوئی اور باتیں کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی ایک اور راگ الاپنا شروع کر دیتے ہیں. تو قوم کو کنفیوز ہو رہی ہے اس سے, اور ہم لوگ نفرتیں پھیلا رہے ہیں. ہمارا رخ ہی اور ہے. ہم منزل کی طرف منہ کر کے نہیں بڑھ رہے, منزل کی طرف پیٹھ کر کے بڑھ رہے ہیں, اور ساتھ ڈھول بھی بجا رہے ہیں کہ آؤ میں تمہیں منزل کی طرف لے کے جاؤں. اس المیہ کا یہ المیہ بنتا جا رہا ہے ہمارا, اور ہم ماننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. کوئی بات کرتا ہے تو اس کو چپ کرا دے, چھوڑو یار تمہیں پتہ ہی نہیں. تو اب انٹرا پارٹی ایک ڈائلاگ ہو, اور ایک نیا سوشل کانٹریکٹ بھی ہو اس سوسائٹی میں.
मैं समझता हूँ तमाम इदारे जो हैं उस पर बैठे हैं और खुले जहन के साथ बैठे हैं। कौन है? अभी बड़ी बात होती है कि ये अदारा ये नहीं करने देता। भाई अदारे कौन है? आपके दुश्मन के मुल्क के अदारे हैं या आपके अपने? अपने हैं। तो आप अपने इदारों के साथ भी अगर जो है वो इतनी हामनी नहीं रख सकते। सर आखिरी एक सवाल कि इस वक्त सियासत में जो कुछ हो रहा है, मुल्क में जो कुछ हो रहा है, आपको लगता है, आप समझते हैं कि इदारे इस वक्त न्यूट्रल हैं क्योंकि इलेक्शन आ रहे हैं? यार मुझे ये इसी बात से चिढ़ है, ये कहने हमने ये तासुर दे दिया है कि अवाम एक चीज़ है जी, और जितने अदारे हैं, जुडिशरी है हमारी, ब्यूरोक्रेसी है, आर्मी है, फौज है, ये सारे अलग-अलग और इनका बाबा ऐसा नहीं है। ये 25 करोड़ लोगों की जब मैं बात करता हूँ तो उसमें फौज शामिल है, उसमें जुडिशरी शामिल है, उसमें आपकी पार्लियामान शामिल है, उसमें ब्यूरोक्रेसी शामिल है। हम सब एक हैं। क्यों तकसीम करते हैं, क्यों तफरीक करते हैं? उसकी वजह से ये होता है कि जो लोग सही तरीके से इन मामलात को नहीं समझते वो गलत तरफ चढ़ पड़ते हैं। और आप समझते हैं, मैंने बारहा कहा है कि आप फौज के बारे में बात होती है, मुझे ये बताओ कोई ऐसा इलाका जहां फौज नहीं? हर इलाके में हर वक्त एक फौज होगी। अगर आपकी अपने नहीं तो फिर दुश्मन की होगी। इस बात पे गौर करें। बिल्कुल। तो अपनी फौज है, हमारे बच्चे हैं, हम उनके एक हम महाज बनाकर बैठ गए हैं, जो बात करते हैं कहते हैं ये नहीं हो गया जी, वो नहीं हो गया। अगर फर्ज करो कोई बात है तो वो भी हमने अंदर बैठ के बात करनी है ना, जाकर उनसे बात करनी है कि नहीं जी ऐसे नहीं है, इससे हम तो हवाला करके पता नहीं क्या जलसों में बात करते बातें कर रहे हैं, कोई अंदर बैठ के बातें कर रहे हैं, कोई सोशल मीडिया पे कर रहे हैं, और हमारे पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं वो खुश हो रहे हैं, कहते हैं इनको छोड़ दो। अब तो उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया है कि इनको कुछ ना कहो, ये खुद ही अपने आप को मार लेंगे, ये खुद ही खुदकुशी करने चाहते हैं, तो आप अपने ज़िम्मे क्यों लगाते हैं? सर एक मुख्तसर सवाल, माजी में आपने जो अफ़गानिस्तान का मसला था, जरदारी साहब का, उस पर बड़ा अहम किरदार था। अब जो अफ़गानी यहाँ पर मौजूद हैं उनको वापस भेजा जा रहा है। बतौर स्पीकर आप समझते हैं कि वाकई ये दुरुस्त फैसला है या उस पर रिव्यू करना चाहिए? नहीं, मैं आपको बताऊं कि जो लोग गैर कानूनी तौर पर मुकीम हैं जी, उनको फौरी तौर पर वापस जाना चाहिए। ठीक है। जिन लोगों के पास ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स हैं, जो वीज़े पर रहे हैं, जिनको आपने परमिट किया है, वो बेशक रहें। वो अफ़गानिस्तान हमारा ब्रदर मुल्क है, हमारा पड़ोसी मुल्क है, लेकिन कोई मुल्क भी देखे ना नादर, मुझे दुनिया का कोई मुल्क बता दो जो गैर कानूनी मुकीम लोगों को जो है वो बर्दाश्त करता हूँ। क्या आप इस तरह, हमने क्यों ये एक ऐसी रखी है कि कोई जो मर्जी इधर आ जाए, जिस वक्त मर्जी आ जाए, और ये हमारे मुल्क के देखे ना, अब ये पता नहीं क्या कुछ हमें करना पड़ेगा। अगर आप आवे का आवा ही बगाड़ के बैठे हुए हैं, आपका जो शनाख्ती कार्ड जारी कर रहा है उसको नहीं पता है कि ये बंदा मैं अफ़गानी को दे रहा हूँ या मैं किसी दूसरे मुल्क के शहरी को दे रहा हूँ, ये मेरे मुल्क का शहरी नहीं है। बिल्कुल। क्या आपको जो प्रॉपर्टी दे रहा है उसको नहीं पता है? क्या जो प्रॉपर्टी का टैक्स ले रहा है उसको नहीं पता है? क्या जो ट्रांसफ़र कर रहा है उसको रजिस्ट्रार को नहीं पता है? क्या हो रहा है? इसलिए ये चीज़ करने की हमने क्या किया है कि जिन चीज़ों को हमने ठीक करना था, जिनकी तरफ तवज्जो देनी थी, जिनकी तरफ हमने पॉलिसीज़ बनानी थी, जिसको हमने प्रॉपर तरीके से मॉनिटर करना था, उसके बजाय हम इसमें उलझ रहे हैं कि इस दफ़ा देखते हैं कि तुम क्या करते हो तो मैं क्या करता हूँ, तुमने 6 साल पहले क्या किया था, तुमने 3 साल पहले मेरे ताया को गाली दी थी, तो अब मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। कर लो ऐसे। अगर इसमें से कोई निकलता है तो ये भी देख लो। लेकिन मैं अपने ये 45 साल के इस तजर्बे के बाद आपको बताना चाहता हूँ कि खुदा के लिए इन चीज़ों से बाज आ जाओ। इस मुल्क में बड़ा पोटेंशियल है, इसके यूथ में बड़ा पोटेंशियल है, इसके लोगों में बड़ा पोटेंशियल है, इस मिट्टी में बड़ा पोटेंशियल है। इसको कोई इस्तेमाल कर ले। चलो अगर हम नहीं कर सके ना और ही अल्लाह करे निकले, लेकिन करे सही, लेकिन रास्ता सही होना चाहिए। ठीक है स्पीकर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला। नाज़रीन, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ साहब की गुफ्तगू आपने सुनी और उन्होंने बड़ा वाज़े तौर पर ये कहा है, जैसे माजी में ये कहा गया है कि इस मामले पर कमीशन बनाया जाए या इस मामले की तहकीकात होनी चाहिए, इनको बुलाया जाए। तो स्पीकर साहब की इस हवाले से बड़ी ये वाज़े तजवीज़ है कि माजी में जाने की बजाय आगे बढ़ना चाहिए। इंतखाबात की तारीख का ऐलान हुआ है तो तमाम सियासी जमातों को बैठ कर आगे बढ़ना चाहिए और मुल्क में साफ़ शफाफ इंतखाबात जो हैं वो इंतहाई ज़रूरी हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।